मैं डेरिक वॉकर ऑक्सफोर्ड बाइबल चर्च का पास्टर हूँ और मुकाशवा की किताब की इस सीरीज में हम देख रहे हैं कि ये मुस्तकबिल के वाक़यात की तफसील कैसे बयान करती है, खास तौर पर जो मुसीबतों या खुदावंद के दिन के मुतालिक है। और पहले हमने देखा कि मत्ती 24 में यस्सु मसीह और पहला थस्सलुनीकियों उसके पहले बाब में पौलुस हमें सिखाता है कि खुदावंद का दिन मुसीबत के फौरन बाद शुरू होता है, उठाए जाने के बाद, यानी मुसीबत के दिन के बाद। यस्सु ने कहा, मिसाल के तौर पर, जैसा नूह के दिनों में हुआ वैसा ही इब्ने आदम के आने के वक्त होगा, क्योंकि जिस तरह तूफान से पहले के दिनों में लोग खाते पीते और ब्याह शादी करते थे, उस दिन तक कि नूह कश्ती में दाखिल हुआ और जब तक तूफान आकर उन सब को बहा न ले गया, उनको खबर न हुई, उसी तरह इब्ने आदम का आना होगा। तो जैसे आलमी तूफान इसी दिन आया जब ईमान वाले कश्ती की हिफाजत में गुम हो गए, वैसे ही मुसीबत का तूफान पूरी दुनिया पर इसी दिन नाजिल होगा, जब तमाम ईमानदार मसीही निजात की कश्ती की हिफाजत में ले जाए जाएंगे और जब वो हमारे लिए उठाए जाने के वक्त में आएंगे। और अगली आयत इसकी तस्दीक करती हैं, जो कहती हैं, उस वक्त दो आदमी खेत में होंगे, एक को ले लिया जाएगा और दूसरा छोड़ दिया जाएगा। दो औरतें चक्की पीसती होंगी, एक ले ली जाएगी और दूसरी छोड़ दी जाएगी। गौर करें, वो हमारे खुदावंद के आने की बात कर रहा है, हमें अपने साथ ले जाने के लिए ये उठाए जाने की बात कर रहा है। यस्सु ने अपने आने को चोर के आने से तशबीह दी और अचानक कीमती चीजें यानी ईमानदारों को घर से जमीन से ले जाने के लिए आता है। जैसा कि आप जानते हैं, यस्सु हकीकत में चोर नहीं है, क्योंकि वो सिर्फ वही चीजें ले रहा है जो उसकी हैं। अगर आपने अपना दिल मसीह को दिया है तो आप मसीह के हैं, लेकिन दुनिया के लिए ये ऐसा होगा जैसे एक चोर आता है। आप जानते हैं, जब 1 बिलियन मसीही जमीन से गायब हो जाएंगे, लेकिन हमारे लिए मसीह का आना चोर का आना नहीं है, बल्कि दुल्हन के लिए इसके दुल्हे का आना है। और इसीलिए पौलुस थस्सलुनीकियों में कहता है, इसी वास्ते कि तुम आप खूब जानते हो कि खुदावंद का दिन इस तरह आने वाला है जिस तरह रात को चोर आता है, और ये उठाए जाने के वक्त होगा। दूसरे अल्फाज में, मुसीबत उठाए जाने के साथ शुरू होती है। जिस वक्त लोग कहते होंगे कि सलामती और अमन है, उस वक्त उन पर इस तरह नागहां हलाकत आएगी जिस तरह हामला को दर्द लगते हैं, और वो हरगिज न बचेंगे, और ये मुसीबत का आगाज होगा। और वो यानी दुनिया हरगिज न बचेंगे। लेकिन तुम ए भाइयों, तारीकी में नहीं हो कि वो दिन चोर की तरह तुम पर आ पड़े। तुम अंधेरे की बादशाहत में नहीं हो, और वो दिन यानी खुदावंद का दिन, मुसीबत तुम पर चोर की तरह ना आ जाए। दूसरे अल्फाज में, मसीह का चोर की तरह आना, जो कि खुदावंद के दिन की मुसीबत का आगाज है। लेकिन हम मसीह को चोर की तरह नहीं देखते, हम इसे दुल्हन के लिए एक दुल्हा की तरह देखते हैं। लेकिन दुनिया के लिए ऐसा होगा जैसे चोर आया हो और ईमानदार अचानक गायब हो जाएंगे। लेकिन फिर से गौर करें, वो कहता है कि खुदावंद का दिन रात के चोर की तरह आता है। मसीह का चोर की तरह आना खुदावंद के दिन की मुसीबत का आगाज है, और ये भी इस बात की तस्दीक करता है जो यूहन्ना मुकाशवा की किताब में जाहिर करता है। मुकाशवा 1:19 में यूहन्ना से कहा गया कि बस जो बातें तूने देखी उन सब को लिख ले, ये मसीह का विजन है। और दूसरी बातें जो अब हैं वो मुकाशवा 2 और 3 में कलीसिया के दौर का इंकशाफ है, और तीसरी बातें जो इसके बाद वाक़या होंगी यानी कलीसिया के दौर के बाद और इसके बाद होने वाली बातों की मुंतकिली मुकाशवा 4 बाब उसकी पहली आयत पर होती है, जब यूहन्ना आसमान पर उठाया जाता है। गौर करें, जब यूहन्ना आसमान पर उठाया जाता है और इससे कहा जाता है, यहाँ आओ और मैं तुम्हें वो चीजें दिखाऊंगा जो इसके बाद होने को हैं, तो ये मुंतकिली है। अब हम वक्त के नए मरहले में हैं जो कलीसिया के दौर के बाद हैं। तो वो वाक़यात जो वो आसमान में देखता है वो मुकाशवा 4 के बाद होते हैं, वो बिल्कुल कलीसिया के दौर के बाद होते हैं, यानी फौरन उठाए जाने के बाद। और वो क्या देखता है? वो आसमान में कलीसिया को जलाल में देखता है, जिसकी नुमाइंदगी 24 बुजुर्गों के जरिए की गई है, जो ये गाते हैं कि वो हर कौम से बर्रा के खून के जरिए कैसे छुड़ाए गए हैं। फिर वो देखता है कि मसीह 7 मोहरों वाली किताब लेता है, और फिर 6 बाब में वो इन पहली 6 मोहरों को खोलता है, और ये 6 मोहरें मुसीबतों को जारी करती हैं। वो फैसले जो जमीन पर अदालत की शुरुआत करते हैं। तो एक बार फिर हम देखते हैं कि खुदावंद का दिन
इसी दिन शुरू होता है जिस दिन कलीसिया का दौर उठाए जाने के साथ खत्म होता है। पहली मोहर मसीह को मंजर आम पर लाती है, जो कि सफेद घोड़े का सवार है, और ये मुकम्मल तौर पर दूसरा थस्सलुनीकियों के साथ हम आहंग है, जो बयान करती है कि कलीसिया इस वक्त मुखालफे मसीह को रोक रही है और ये ऐसा करती रहेगी जब तक कि इसे उठाए जाने के बाद रास्ते से हटा न दिया जाए। और यही हम मुकाशफा में देखते हैं कि जैसे ही कलीसिया आसमान पर उठाई जाती है, पहली मोहर खुलती है और मुखालफे मसीह को ताकत में आने के लिए छोड़ दिया जाता है। हमने देखा कि मुसीबत के आगाज से जब पहली 6 मोहरें खुलती हैं तो एक इब्तदाई दौर होगा जो शायद सिर्फ चंद महीनों का होगा, इससे पहले कि 7वीं मोहर खोली जाए, और 7वीं मोहर में 7 नरसिंगों की अदालत शामिल है। इन चंद महीनों के दौरान खुदा 1,44,000 को बचा रहा है और तैयार कर रहा है जो मुसीबत में मुनादी का आगाज करेंगे। जब इन पर मोहर लग जाएगी और अपनी खिदमत शुरू करने के लिए तैयार होंगे तो फिर आसमान में 7वीं मोहर खोली जाएगी और पहला फरिश्ता अपना नरसिंगा फूंकेगा, और यह मुकाशफा 8 में है। ये इसी वक्त होता है जब इसराइल खुद को एक अहद के जरिए मुखालफे मसीह के साथ बांधता है, और ये वो अहद है जो आखिरी 7 सालों का आगाज करता है, जिसे दानियल का 17वां हफ्ता कहा जाता है। और ये वो वक्त भी है जब दोनों गवाह हैकल में 1260 दिन यानी 3.5 साल के लिए अपनी खिदमत का आगाज करते हैं, और इसी तरह इनकी खिदमत 3.5 सालों पर मुहित है। ये दानियल के 17वें हफ्ते का पहला निस्फ है। इसी वक्त के दौरान वो पूरे इसराइल में मनादी करेंगे, जब इसराइल अपनी नई हैकल में आएंगे और ये ऐलान करेंगे कि यस्सु मसीह हकीकी मसीह है और इनके लिए खुदा के बर्रे के तौर पर मुआ है। जब हैकल में कुर्बानियां हो रही होंगी, 2 गवाह इनकी तर्जुमानी करेंगे और कहेंगे कि दर हकीकत ये सब यस्सु मसीह की आखिरी कुर्बानी की तस्वीरें हैं, और पूरी दुनिया में टीवी कैमरों के जरिए अंजील की मुनादी भी करेंगे। तौबा करने की दावत देते हुए इन्हें अदालत से खबरदार भी करेंगे। वो नरसिंगा की 6 अदालतों में से हर एक का पहले से ऐलान करने जा रहे हैं। जब वो मरते हैं तो दुनिया इन पर इल्जाम लगाती है और वो रोए जमीन पर रहने वाले तमाम लोगों को अजाब देते हैं। आज हम इस पर गौर करेंगे, इन 2 गवाहों की इस ताकतवर खिदमत पर जो पहली निस्फ मुसीबत में है, जिसका जिक्र हमें मुकाशफा 11 में मिलता है। इसे मुकाशफा 11 में बयान किया गया है। मुकाशफा 11 की पहली 6 आयात इसकी मंजरकशी करती हैं, इनकी मौजज़ाती खिदमत को पहली निस्फ मुसीबत में बयान करते हुए, और वो मंजर हैकल का सहन है जहां इनकी खिदमत मबनी है। और हैकल का सहन अब यहूदियों और गैर यहूदियों के दरमियान तकसीम हो चुका है, लेकिन यहूदियों को अपने मुकद्दस मकाम पर अपनी हैकल में इबादत करने की इजाजत देगा। और मुझे आसा की मानिंद एक नापने की लकड़ी दी गई, और किसी ने कहा कि उठकर खुदा के मकदस और कुर्बान गाह और उसमें के इबादत करने वालों को नाप, और उस सहन को जो मकदस से बाहर हैं खारिज कर दे, और उसे ना नाप क्योंकि वो गैर कौमों को दे दिया गया है। ये मुखालफे मसीह के अहद की वजह से है। दरअसल ये निस्फ हैकल की जमीन गैर कौमों को और निस्फ यहूदियों को देता है। ये इसी अहद के जरिए गैर कौमों को दिया गया है। यहाँ जो नापने का अमल है वो मिल्कियत और इस जगह के इस्तेमाल का हक जाहिर करता है। तो ये इस मुसीबत के आगाज की बात कर रहा है जब इसराइल हैकल पर इख्तियार हासिल करेगा और वहां इबादत करने का हक रखेगा। इस अमन माहिदे के तहत हैकल की जमीन यहूदियों और गैर कौमों के दरमियान तकसीम की जाएगी। बैरूनी सहन जहां गैर कौमों की इबादत गाह है, और ये गैर कौमों के इख्तियार में होगा। और इसी तरह यहूदी इबादत को दोबारा तामीर शुदा हैकल में मुसीबत के पहले निस्फ में बहाल किया जाएगा, और हैकल की जमीन 2 हिस्सों में तकसीम की जाएगी। दोनों की अलग इबादत गाहें होंगी। देखें, मुखालफे मसीह इसका इंतजाम करेगा। और इस तरह हम देखते हैं कि मुसीबत के आगाज में यहूदी हैकल में काम करने के काबिल होंगे, और यही वो जगह है जहां 2 गवाह कायम होंगे। ये इस अहद के जरिए मुमकिन होगा जो इसराइल मुखालफे मसीह के साथ करते हैं, क्योंकि दानियल 9:27 में है, जो अहद कायम करेगा। ये भी कहता है कि मुखालफे मसीह मुसीबत के वस्त में इस अहद को तोड़ देगा। और वो ये कैसे करेगा? ये इसराइल पर हमला करके, हैकल पर कब्जा करके और हैकल में यहूदी इबादत को रोक कर होगा। वो यानी मुखालफे मसीह बहुत से लोगों के साथ एक अहद की तस्दीक करेगा 7 दिन के लिए, यानी 7 साल। 7 साल के वस्त में वो ज़बिया और हदिये मौकूफ करेगा। वो इस अहद को तोड़ता है, तो अहद का ताल्लुक हैकल से होना चाहिए।
اور हैकल में वो एक ऐसी मकरूह चीज कायम करेगा जो वीरानी का बायस बनेगी जब तक कि मुकर्ररा खात्मा इस पर नाजिल ना हो जाए। ये दूसरी आमद पर है। हकीकत यह है कि दानियल 9:27 में हैकल के सिलसिले में अपने अमाल के लिहाज से अहद को तोड़ने की वजाहत करता है और ये साबित करता है कि अहद के मरकज में एक माहिदा है जो हैकल के इख्तियार की तकसीम का मसला हल करता है। इस अहद में इसराइल के लिए बड़ा फायदा यह है कि इसे अपने मुकद्दस मकाम पर हैकल बनाने का हक मिलेगा और बहुत से यहूदी मुखालफे मसीह को एक मसीही शख्सियत के तौर पर देखेंगे क्योंकि वो यकीन रखते हैं कि सिर्फ मसीह ही हैकल को इनके लिए बहाल कर सकता है। गौर करें, मुखालफे मसीह भी दुनिया के बहुत से लोगों के लिए नजात दहिंदा ही होगा। जो वो सब कुछ कर सकता है जो बहुत से लोगों ने करने की कोशिश की लेकिन माजी में नाकाम रहे, लेकिन वो अमन को कायम करेगा। लेकिन इसकी हकीकी फितरत वस्त मुसीबत के वक्त जाहिर होगी जब वो मुआहिदा तोड़ेगा, इसराइल पर हमला करेगा और हैकल को अपने कब्जे में कर लेगा। इसकी गैर कौमों की फौजें फिर कदीम शहर या मशरकी वस्त यरूशलम पर जुल्म तसल्लत करेंगी और वो मशरकी यरूशलम पर मुसीबत के आखिरी 3.5 साल के लिए तसल्लत करेंगे, जिसे बड़ी मुसीबत कहा गया है। हम ये बात मुकाशफा 11:2 में देखते हैं। और उस सहन को जो मकदस के बाहर है खारिज कर दे और उसे ना नाप क्योंकि वो गैर कौमों को दे दिया गया है। वो मुकद्दस शहर को 42 महीने तक पामाल करेंगी। ये 42 महीने वो दूसरा निस्फ है जो मुसीबत के बाद मुखालफे मसीह मुआहिदा तोड़ता है और कदीम शहर और हैकल पर कब्जा करता है। तीसरी आयत में बयान किया गया है, और मैं अपने 2 गवाहों को इख्तियार दूंगा और वो टाट ओढ़े हुए 1260 दिन नबूवत करेंगे। लिहाजा ये 1260 दिन 2 गवाहों की खिदमत का पहला निस्फ है। गौर करें, ये दानियल का 70वां हफ्ता है। ये दिलचस्प बात है कि यूहन्ना 3.5 सालों के 2 मुख्तलिफ अदवार मुसीबत के पहले और दूसरे निस्फ को एक ही वक्त की तवल्लद को बयान करने के लिए 2 मुख्तलिफ तरीके इस्तेमाल करते हुए अलग करता है। 70वें हफ्ते का पहला निस्फ जब 2 गवाह हैकल पर गलबा रखते हैं जो 1260 दिन के तौर पर नापा जाता है, जबकि 70वें हफ्ते का दूसरा निस्फ जब गैर कौमें मुखालफे मसीह के तहत हैकल पर गलबा रखती हैं तो इसे 42 महीने के तौर पर नापा जाता है। ये एक ही मुद्दत है लेकिन 2 मुख्तलिफ तरीकों से बयान की गई है और ये 2 मुख्तलिफ वक्तों की मुद्दत की निशानदही करता है, हालांकि इनका दौरानिया एक जैसा ही है। एक पहली निस्फ का हवाला देता है, दूसरा दूसरी निस्फ का। तो मुकाशफा 11 में 2 गवाहों के वक्त में मुसीबत की पहली निस्फ के दौरान यहूदियों के हाथों में हैकल की वजाहत की गई है, लेकिन गैर कौमों के पास बैरूनी सहन होगा। फिर वस्त मुसीबत में मुखालफे मसीह मशरकी यरूशलम पर मुकम्मल इख्तियार हासिल कर लेगा, बशमूल हैकल को भी, और इस तरह गैर कौमें दूसरे 3 साल और 6 माह के दौरान इस पर कंट्रोल रखेंगी। और ये इसी हमले के दौरान है कि मुखालफे मसीह 2 गवाहों को कत्ल करता है। मुखालफे मसीह ने दोनों गवाहों को कत्ल किया, लेकिन इसके बाद जब उन्होंने अपनी खिदमत 1260 दिनों के लिए मुकम्मल की होगी, क्योंकि उस वक्त तक वो नाकाबिले शिकस्त थे, उसने कहा जब वो अपनी गवाही दे चुकेंगे तो वो हैवान जो अथाह गढ़े से निकलेगा उनसे लड़कर उन पर गालिब आएगा और उनको मार डालेगा। इसे हैकल के मकाम पर इख्तियार हासिल करने के लिए 2 गवाहों को शिकस्त देना जरूरी है और वहां यहूदी इबादत को रोकना और अपनी मकरूह चीज को कायम करना और इसे अपने लिए एक हैकल में तब्दील करना है और इस तरह मशरकी यरूशलम पर मुकम्मल गलबा हासिल करना है, जो आयत 2 में इसके बारे में बयान किया गया है कि वो 70वें हफ्ते के दूसरे निस्फ के दौरान इसका मालिक है। और इसी तरह ये दोबारा इस बात की तस्दीक करता है कि 2 गवाहों की खिदमत मुसीबत के पहले निस्फ में है। कुछ लोग समझते हैं कि तीसरी हैकल की तामीर मुसीबत के दिनों के बाद शुरू होगी और वो इसे मनफी तौर पर देखते हैं क्योंकि जानवरों की कुर्बानियों के दोबारा आने के ख्याल की वजह से, और इसीलिए वो इसे हकारत से मुखालफे मसीह की हैकल कहते हैं, लेकिन कलाम इसे खुदा की हैकल और मकदस जगह कहता है। और यही वजह है कि मुखालफे मसीह का इसकी बेहुरमती करना खुदा के खिलाफ एक संगीन जुर्म है। खुदा 4 नबूवती पेशगोइयों में इसे अपनी हैकल के तौर पर अपना लेगा और यही है जो इसे अपने मकासद को पूरा करने के लिए उठाता है, हालांकि ये सिर्फ चंद सालों के लिए कायम रहेगा। ये खुदा के मंसूबे में है और इस हैकल के जरिए इसराइल को अपने पास वापस बुलाने के लिए इस्तेमाल करेगा, अगरचा ये सिर्फ 3.5 साल के लिए काम करता है।
لیکن یہ اسرائیل کی آخری نجات میں ایک اہم کردار ادا کرتا ہے، خاص طور پر ان دو گواہوں کے ذریعے جو وہاں خدمت کریں گے۔ دوسری ہیکل کی تباہی کے تقریباً 2000 سال بعد یہودیت نے گناہوں کی معافی کے لیے خون کی اہمیت کا انکشاف کھو دیا ہے۔ انہوں نے اس کے بجائے اعمال کے ذریعے نجات کا ایک مذہب اختیار کر لیا ہے، اور قربانیوں کی یہ بحالی اسرائیل کو اس مرکزی حقیقت کی طرف واپس لے جائے گی کہ صرف خون کے ذریعے ہی آپ معاف کیے جا سکتے ہیں، یعنی یسوع مسیح کا خون۔ یہ دو نبی قربانیوں کو ایک بصری مدد کے طور پر استعمال کریں گے۔ مسیح اور اس کی قربانی کی گواہی دے کر وہ اعلان کریں گے کہ قربانی کا نظام اس آنے والے مسیح کی طرف اشارہ کرنے کے لیے بنایا گیا تھا، جس نے ہمارے گناہوں کے لیے اپنی جان قربان کر دی۔ اور پھر وہ اعلان کریں گے کہ مسیح پہلے ہی یسوع مسیح کے طور پر آ چکا ہے، اور وہ اپنے پیغام کی حمایت کریں گے۔ خدا ان کے پیغام کی حمایت معجزاتی نشانیوں اور عجائبات کے ساتھ کرے گا، بشمول اس کی صلاحیت کہ وہ نرسنگے کی عدالتوں کا پہلے سے اعلان کریں، اور آخرکار وہ اس کو اپنے 3 دن کے بعد جی اٹھنے اور عروج سے ثابت کرتا ہے۔ وہ یہ منادی کرتا ہے کہ مسیح مر کر 3 دن بعد پھر سے جی اٹھا۔ یہ یونا کا نشان ہے۔ ہیکل بھی انہیں بہترین مقام فراہم کرے گی جہاں سے وہ تمام اسرائیل اور پوری دنیا کی توجہ حاصل کرے گا۔ تمام اسرائیل اس نئی ہیکل کی طرف آ رہے ہوں گے، اور جب وہ قربانیاں پیش کر رہے ہوں گے تو یہ دو گواہ مسیح کی منادی کریں گے اور اعلان کریں گے کہ وہ پہلے ہی آخری قربانی کے طور پر مر چکا ہے، اور اس طرح یہ دو گواہ اسرائیل کو خدا کی طرف بلانے اور واپس لانے میں ایک اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ اور مصیبت کے پہلے نصف میں اپنی ہیکل میں خدمت کے ذریعے وہ ٹاٹ پہنے ہوئے ہیں، جس کا مطلب ہے کہ وہ اسرائیل اور پوری دنیا کو توبہ کے لیے بلا رہے ہیں۔ مکاشفہ 11 باب اس کی 4 آیت انہیں پیش گوئی کی تکمیل کے طور پر شناخت کرتا ہے۔ یہ کہتی ہے، یہ وہی زیتون کے 2 درخت ہیں اور 2 چراغ دان ہیں جو زمین کے خداوند کے سامنے کھڑے ہیں۔ اور یہ زکریا 4 کا حوالہ ہے جو مستقبل کی ہیکل کی پیش گوئی کرتا ہے، جس میں 2 مسح شدہ افراد بہت ہی اہم کردار ادا کرتے ہیں تاکہ یہ ہیکل قوموں کے لیے روشنی بننے کا اپنا کردار ادا کر سکے۔ زکریا نے ان 2 مسح شدہ افراد کو 2 زیتون کے درختوں کے طور پر دیکھا جو چراغ دان کو مسح کا تیل فراہم کرتے ہیں، جس سے یہ اپنی روشنی چمکانے کے قابل ہوتے ہیں۔ دوسرے الفاظ میں، یہ دونوں ہیکل کی خدمت کا ایک لازمی حصہ ہوں گے جو روشنی بننے کا کردار ادا کرتے ہیں۔ مکاشفہ 11:4 کہتا ہے، 2 گواہ اس پیش گوئی کی تکمیل ہیں، اور اس طرح وہ دونوں چراغ دان ہیں۔ یہ کہتا ہے، دوسرے الفاظ میں، وہ گواہ کے طور پر ہیں، اور وہ زیتون کے درخت ہیں جن کا ذکر زکریا کرتا ہے۔ دوسرے الفاظ میں، وہ ہیکل کی خدمت کا کام کرتے ہیں۔ وہ روئے زمین کے خدا کے سامنے کھڑے ہیں، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کی خدمت صرف اسرائیل کے لیے نہیں ہے بلکہ پوری دنیا کے لیے ہے۔ بطور مسح شدہ نبی وہ خدا کی حضوری میں کھڑے ہوتے ہیں تاکہ اس کا کلام حاصل کریں، اور جب کہ ہیکل دوبارہ فعال ہو چکی ہے، خدا ان دونوں کو اسرائیل کو خون کی قربانی کی اہمیت یاد دلانے کے لیے استعمال کرے گا جسے وہ بھول چکے ہیں۔ جیسا کہ میں نے کہا، قربانیاں مذبح پر پیش کی جائیں گی۔ عزیزو، وہ اسرائیل کو یہ خوشخبری سنائیں گی، یہ قربانیاں مسیح کی آخری قربانی کی تصویر ہیں کہ معافی پہلے ہی اس کے خون کے ذریعے ہو چکی ہے، اور اب آپ اسے ایمان کے ذریعے حاصل کر سکتے ہیں۔ خدا کا نام لینے سے آپ بچائے جائیں گے۔ یہ دونوں گواہ اسرائیل کو اس کے مسیحا کو قبول کرنے کے لیے اور تیار کرنے کی ایک اہم خدمت رکھتے ہیں۔ اب یہ دونوں گواہ ہیکل میں بغیر کسی رکاوٹ کے واز کرنے کی کیوں اجازت رکھتے ہیں؟ حکام انہیں ہٹانے کی کوشش کریں گے۔ 5ویں آیت کہتی ہے کہ جو کوئی ان کو نقصان پہنچائے گا وہ مارا جائے گا، اور اگر کوئی انہیں ضرر پہنچانا چاہتا ہے تو ان کے منہ سے آگ نکل کر ان کے دشمنوں کو کھا جاتی ہے۔ اگر کوئی ایسا کرے گا تو وہ مارا جائے گا۔ اس طرح وہ ہیکل پر اختیار رکھتے ہیں۔ ان کی طاقت اس حقیقت میں بھی ظاہر ہوتی ہے کہ اس کے 3.5 سال کے اختتام پر مخالف مسیح ان کے ساتھ جنگ کرتا ہے، جو 2 لوگوں کے خلاف لڑنے کے لیے استعمال ہونے والی عام زبان نہیں ہے۔ ان کی خدمت میں بہت سے شاندار معجزات شامل ہیں، جیسا کہ 6 آیت میں بیان ہے۔ یہ کہتی ہے، ان کو اختیار ہے کہ آسمان کو بند کر دیں تاکہ ان کی نبوت کے زمانہ میں پانی نہ برسے، اور پانیوں پر اختیار ہے کہ انہیں خون بنا ڈالے، اور جتنی دفعہ چاہیں زمین پر ہر طرح کی آفت لائیں۔
تو خدا ان کے پیغام کو تقویت دیتا ہے، انہیں منادی کرنے کے لیے طاقت دے کر وہ ان کے پیغام کی تصدیق کرتا ہے، اور دنیا پر عدالت نازل کرنے کے لیے طاقت دے کر۔ مثال کے طور پر دوسرے نرسنگا پر پانی خون میں تبدیل ہو جاتا ہے، اور یہ ان کے لیے کیے گئے معجزات میں سے ایک کے طور پر بیان کیا گیا ہے، تو وہ دوسرے نرسنگے کی عدالت کو نازل کرتا ہے۔ اور اس حقیقت کا یہ مطلب ہے کہ جب انہیں مارا جاتا ہے تو پوری دنیا خوشی مناتی ہے، کیونکہ وہ دو نبیوں کو اپنی تمام مصیبتوں، تمام عدالتوں کا الزام دیتی ہے جو ان پر آئی ہیں۔ اس آیت کو پڑھتے ہیں۔ اور امتوں اور قبیلوں اور اہل زبان اور قوموں میں سے لوگ ان کی لاشوں کو 3.5 دن تک دیکھتے رہیں گے، اور ان کی لاشوں کو قبر میں نہ رکھنے دیں گے، اور زمین کے رہنے والے ان کے مرنے سے خوشی منائیں گے اور شادیانے بجائیں گے اور آپس میں تحفے بھیجیں گے۔ تو واضح طور پر ان کی خدمت کا عالمی اثر ہے، ہر کوئی اس کے بارے میں جانتا ہے، اور یہ سب ٹی وی کے ذریعے ہے اور باقاعدہ پوری دنیا میں ہوں گے۔ یہ اس حقیقت کی طرف اشارہ کرتا ہے کہ انہوں نے زمین پر ہر ایک کو ستایا ہے۔ یہ پہلے 6 نرسنگوں کی عالمی عدالت کے بارے میں بات کر رہا ہے جو پوری زمین پر آتی ہے، اور ان دونوں پر الزام لگایا جاتا ہے کیونکہ انہوں نے ٹی وی کیمروں کے ذریعے ان عدالتوں کا پہلے ہی اعلان کیا، بالکل جیسے موسیٰ نے فرعون کو آفتوں کے بارے میں آگاہ کیا، تو پھر ایسا ہی ہوا، بالکل اسی طرح۔ یہ کہتا ہے کہ وہ زمین پر آفات نازل کریں گے، وہ جو کہیں گے وہ ہو جائے گا۔ اس طرح پوری دنیا جان جائے گی کہ ان دو نبیوں نے تمام عدالت کو نازل کرنا ہے، اس لیے تب وہ خوش ہوں گے جب انہیں مارا جائے گا۔ اب مجھے بھی اس بات کا یقین ہو رہا ہے کہ یہ دو گواہ موسیٰ اور ایلیا ہیں۔ مجھے اس کی کچھ وجوہات بتانے دیں۔ ان کے منفرد معجزات موسیٰ اور ایلیا کی پہچان ہیں۔ ایلیا کے معجزات آسمان سے آگ اور ان کے دشمنوں سے ان کی حفاظت کرنا ہے جو انہیں پکڑنے اور مارنے کی کوشش کرتے ہیں۔ دوسرا سلاطین اس کا پہلا باب۔ دوسرا 3 سال اور 6 مہینے تک بارش کا رکنا یہ کہتا ہے کہ ان کے پاس آسمان کو بند کرنے کی طاقت ہے، لہٰذا ان کی نبوت کے دنوں میں کوئی بارش نہیں ہوتی۔ یہ 3 سال اور 6 مہینے ہیں، یہ بالکل ایلیا کی طرح ہے جس نے اسرائیل میں 3 سال اور 6 مہینے تک بارش روک دی۔ یہ لوکا 4:25 اور پہلا سلاطین 17 میں دیکھیں۔ اور تیسرا، وہ جسمانی طور پر آسمان میں اٹھائے جائیں گے جیسے ایلیا نے دوسرے سلاطین اس کے دوسرے باب میں کیا۔ موسیٰ کے معجزات ہر قسم کی آفات ہیں، خاص طور پر پانی کو خون میں تبدیل کرنا۔ یہ کہتا ہے کہ ان کے پاس پانیوں پر طاقت ہے کہ انہیں خون میں تبدیل کر کے اور زمین کو جتنی بار وہ چاہیں آفات سے مارے، اور یہ بالکل ایسا ہی ہے جیسا مصر میں ہوا۔ لہٰذا ان کے معجزات کی خاص نوعیت انہیں موسیٰ اور ایلیا کی طرف اشارہ کرتی ہے۔ ایلیا کے بارے میں ملاکی 4:5 میں ہے، جو پیش گوئی کرتا ہے کہ ایلیا کو خداوند کے جلال میں واپس آنے سے پہلے اسرائیل میں آنا ضروری ہے تاکہ وہ اپنی بادشاہی قائم کرے۔ اسے اسرائیل کی مدد کرنے کے لیے آنا ہوگا تاکہ وہ اپنی دوسری آمد کے لیے تیار ہو سکے۔ یہ کہتا ہے، دیکھو خداوند کے بزرگ اور ہولناک دن کے آنے سے پیشتر میں ایلیا نبی کو تمہارے پاس بھیجوں گا۔ لہٰذا ایلیا کو دوسری آمد سے پہلے اسرائیل میں واپس آنا ہوگا، اسی لیے 2 گواہوں میں سے ایک ایلیا ہونا چاہیے۔ اور یسوع نے اس کی تصدیق متی 17 میں کی ہے۔ یہ کہتا ہے ایلیا آ رہا ہے اور سب چیزوں کو بحال کرے گا، جیسا کہ یوحنا نے مسیح کی پہلی آمد کے لیے اسرائیل کی تیاری میں اہم کردار ادا کیا۔ اسی طرح ایلیا خود دوسری آمد سے پہلے اسرائیل کی تیاری میں اہم کردار ادا کرے گا، اور وہ اسرائیل کو تیار کرے گا، اور یہ دوسری آمد پر ہوگا۔ اگر ایسا ہی ہے تو ہمیں اس کی توقع کرنی چاہیے۔ اس وقت کی پیش گوئی میں اس کا ذکر ملے گا جو مکاشفہ کی کتاب میں ہے، اور واقعی مکاشفہ 11 میں ہم ایلیا کو 2 گواہوں میں سے ایک کے طور پر آتے ہوئے دیکھتے ہیں۔ ایلیا 2 گواہوں میں سے ایک ہے۔ یاد رکھیں، ایلیا کبھی نہیں مرا، وہ زندہ آسمان کی طرف اٹھایا گیا۔ یہ ایک خاص مقصد کے لیے ہے تاکہ اسے آخری وقت کی خدمت کے لیے محفوظ رکھا جائے۔ حالانکہ موسیٰ مر گیا، یہودا ہمیں بتاتا ہے کہ میکائیل اس کے جسم کے لیے آیا اور ابلیس نے اس کی مخالفت کی، لہٰذا خدا نے موسیٰ کے جسم کو ایک خاص آخری وقت کے مقصد کے لیے محفوظ رکھنے کے لیے لے لیا۔ وہ مکمل صحت میں مرا۔ اس طرح موسیٰ اور ایلیا دونوں نے زمین پر اپنی زندگیوں کا اختتام ایک غیر معمولی طریقے سے کیا، اور اس طرح خدا ان کے قدرتی جسموں کو محفوظ رکھنے اور دوبارہ ان کے آخری وقت کی خدمت کے لیے استعمال کرنے کے قابل تھا۔ موسیٰ اور ایلیا اسرائیل کو یسوع کے بارے میں آخری گواہی دیں گے کہ وہی حقیقی مسیح ہیں، اور وہ قانون اور نبیوں کے ذاتی نمائندوں کے طور پر عمل کریں گے جو مل کر یسوع مسیح کے ہونے کی گواہی دیتے ہیں۔ صرف موسیٰ اور ایلیا ہی اس کے گواہوں کے طور پر بلائے جانے کے لیے خاص طور پر اہل ہیں، کیونکہ وہ حقیقت میں ایسے ہی تھے
اور پہاڑ پر موجود تھے۔ متی 17 بیان کرتا ہے کہ انہیں منتخب کیا گیا۔ خدا نے انہیں ایک خاص مقصد کے لیے منتخب کیا تھا، اور وہ مسیح کی زمین پر آخری دنوں کی گواہی دینے کے لیے ذاتی طور پر موجود رہتے ہیں۔ انہوں نے اس کی موت، اس کی تدفین، اس کی قیامت، اس کے عروج کی گواہی دی۔ مثال کے طور پر جی اٹھنے کے بعد یہ کہا جاتا ہے کہ 2 آدمی عورتوں کے سامنے خالی قبر میں ظاہر ہوئے، اور انہوں نے اس سے اس طرح بات کی جیسے وہ ذاتی طور پر ان پہلی باتوں کے گواہ تھے جو یسوع نے شاگردوں کے ساتھ کی تھیں۔ ہم ان 2 آدمیوں کو دوبارہ جی اٹھنے کی گواہی دیتے ہوئے دیکھتے ہیں۔ اعمال پہلا باب میں کہا گیا ہے، جبکہ وہ دیکھ رہے تھے وہ اٹھائے گئے اور ایک بادل نے انہیں ان کی نظر سے چھپا لیا۔ جب وہ آسمان کی طرف مستحکم نگاہیں جمائے ہوئے تھے جبکہ وہ اوپر جا رہا تھا تو دیکھا 2 آدمی، میں سمجھتا ہوں کہ یہ موسیٰ اور ایلیا ہیں، ان کے پاس سفید لباس میں کھڑے ہوئے تھے اور بولے، گلیل کے لوگوں، تم آسمان کی طرف کیوں دیکھ رہے ہو؟ یہ وہی یسوع ہے جو تم سے آسمان میں اٹھایا گیا، وہ دوبارہ اسی طرح واپس آئے گا جیسا تم نے اسے آسمان میں جاتے دیکھا۔ اور اس طرح ان کی گواہی کا بیان 2 گواہوں کے طور پر سب سے مناسب ہے، کیونکہ وہ مسیح کی پہلی آمد کے حقیقی عینی شاہد ہیں، اور یہ وضاحت کرتا ہے کہ ان کی خدمت کو ان کی گواہی کے طور پر کیوں بیان کیا گیا ہے۔ مکاشفہ 11 یہ کہتا ہے، جب وہ اپنی گواہی مکمل کر لیں گے تو حیوان انہیں مار ڈالے گا۔ خدا مخالف مسیح کو مارنے کی اجازت دیتا ہے، کیونکہ وہ اپنے پیغام کی سچائی کا اسرائیل اور پوری دنیا کے لیے ایک آخری تصدیق فراہم کرنے کا ارادہ رکھتا ہے، کیونکہ وہ انہیں 3.5 دن کے بعد زندہ کرے گا تمام دنیا کے سامنے جو دیکھ رہی ہے۔ اس پر غور کریں۔ اور خدا اسرائیل کو یونا کا آخری نشان دے رہا ہے، اور تیسرے دن پھر سے جی اٹھنا، ان کے پیغام کی تصدیق کرتے ہوئے کہ یسوع مسیح ہے۔ اگر آپ مکاشفہ کی کتاب میں سے ہمارے پروگرام سے برکت پا رہے ہیں اور مزید گہرائی میں جاننا چاہتے ہیں تو میرے پاس یہ سیریز موجود ہے جس میں میں نے بڑی گہرائی سے بیان کیا ہے۔ ہر باکس میں 7 یا 8 سیریز ہیں۔ مکاشفہ کی کتاب حصہ اول، مکاشفہ کی کتاب حصہ دوم، مکاشفہ کی کتاب حصہ سوم۔ ہم نے مکاشفہ کی پوری کتاب پر بات کی ہے، اور آپ آیت با آیت اس پوری کتاب کو یہاں پر دیکھ سکتے ہیں، اور آپ جس دور میں ہم رہ رہے ہیں اس سے سمجھنے کا عظیم استحقاق پائیں گے جو کہ جلد ہونے والا ہے، اور تم سچائی کو جانو گے۔ Shekinah Bible Ministries were founded by Dr. Tahira Salim and Reverend Dr. Asher Salim on 27th October 1998. The foundation of organization was laid by Reverend Dr. Shahid Siraj Deen, who was called home by God on 14th Feb 1998. The organization commenced its working through Bible Institute and then by the grace of God developed following establishments: Shekinah Bible Church, Shekinah Sunday School, Shekinah Movie Society, Shekinah Messaging Services, Shekinah Adult Youth, Daughters of Shekinah, Shekinah Bible Institute, Shekinah News, Shekinah Medical Camp, Shekinah EMAC.